अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज और मैं हूं एहसन रजा और मैं हूं उरूज फातिमा। ए अल्लाह जो कादिर मुतलक और परेशानियों को टालने वाला है, अपने हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदक़े में हमें हर तरह की आफात से महफूज रख। आमीन। साथ ही आपको खबर दें कि गुजरपुरा मोटरवे ज्यादती केस में पुलिस ताहाल मरकजी मुलजिम आबिद अली को गिरफ्तार न कर सकी। मरकजी मुलजिम के साथ ही वकारुल हसन ने भी खुद पुलिस के सामने पेश होकर बयान रिकॉर्ड करा दिया। जराए का दावा है कि मरकजी मुलजिम आबिद अली के वालिद, बेटी और 2 भाई भी पुलिस की तहवील में हैं। पुलिस तमाम तर मालूमात होने के बावजूद पंजाब पुलिस मोटरवे ज्यादती केस के मरकजी मुलजिम को गिरफ्तार करने में नाकाम है। जराये के मुताबिक मरकजी मुलजिम की बेटी वालिद अकबर अली, 2 भाई कासिम अली और आसिफ पुलिस की हिरासत में हैं। जराये के मुताबिक आबिद अली का भाई कासिम अली ठोकर चौक में फलों की रेडी लगाता था, जबकि दूसरा भाई आसिफ मजदूरी करता है। मरकजी मुलजिम के वालिद अकबर अली को पुलिस ने मांगा मंडी उनकी रिहाइश गाह से हिरासत में लिया है। जेरे हिरासत 4 अफराद से पुलिस की तफ्तीश जारी है। दूसरी जानिब मरकजी मुलजिम के साथी वकारुल हसन ने पुलिस को बयान रिकॉर्ड करवा दिया। जराये के मुताबिक वकारुल हसन का कहना है कि जिस सिम की जियो फेंसिंग की गई है वो उसके बरादर निस्बती अब्बास के पास है। वकारुल हसन की निशानदही पर अब्बास की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं, जबकि पुलिस ने अब्बास के 2 भाई बूटा और सलामत को शेखोपुरा से हिरासत में लिया है। जराये के मुताबिक CIA पुलिस के सामने पेश होने वाले मुलजिम वकारुल हसन के DNA नमूने हासिल कर लिए गए हैं और उन्हें फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी में भेज दिया गया है। DNA टेस्ट रिपोर्ट आने के बाद ही इल्म होगा कि मुलजिम वकारुल हसन वाकई में मुलव्विस है या नहीं, लेकिन रिपोर्ट आने तक मुलजिम CIA पुलिस की हिरासत में ही रहेगा। जैन नकवी, सच न्यूज, लाहौर। गुजरपुरा मोटरवे वाक़े में पंजाब पुलिस की कारकर्दगी सामने आ गई। पूरे शहर में अलर्ट होने के बावजूद मुलजिम गिरफ्तार क्यों न हो सका? मुलजिम वकारुल हसन शाहखाना CIA मॉडल टाउन कैसे पहुंचा? मुलजिम की थाने में पेशी ने पंजाब पुलिस के सर्च ऑपरेशन पर सवालिया निशान लगा दिया है। गुजरपुरा मोटरवे केस में मुलजिमान की शनाख्त हो गई है। मुलजिमान की तलाश जारी है। जिला शेखोपुरा में सर्च ऑपरेशन कर रहे हैं। मुलजिम जल्द गिरफ्तार हो जाएंगे। इलाके में चारों तरफ पुलिस की नफरी मौजूद है। ये हैं वो तमाम दावे जो पंजाब पुलिस की जानिब से किए जा रहे थे। मुलजिमान की तस्वीर भी शाया की जा चुकी थी। इन सब मामलात के बावजूद मुलजिम वकारुल हसन थाना CIA मॉडल टाउन कैसे पहुंचा? रास्ते में वकारुल हसन को किसी ने नहीं देखा। मुलजिम पुलिस की आंखों में धूल झोंक कर थाने पहुंचा या पुलिस खावे गफलत के मजे ले रही थी? 24 घंटों से कबल ही पंजाब पुलिस के मुलजिमान की शनाख्त के दावे भी मशकूक हो गए। मुलजिम वकार ने पेश होकर मौकफ अख्तियार किया कि वो खातून से ज्यादती के वाक़े में मुलव्विस ही नहीं। इसकी 2 रजिस्टर्ड सिम है, एक सिम उसके बरादर निस्बती और दूसरी सुसर के इस्तेमाल में है। मुलजिम वकारुल हसन किला सतार शाह से लाहौर मॉडल टाउन थाना CIA कैसे पहुंचा? क्या पुलिस का सर्च ऑपरेशन बराए नाम है? आखिर मुलजिम को रास्ते में गिरफ्तार क्यों ना किया जा सका? मुलजिम की खुद थाने में पेशी ने कई सवालात को जन्म दे दिया है। जैन नकवी, सच न्यूज, लाहौर। मुस्लिम नून के रहनुमा एहसन इकबाल ने मोटरवे ज्यादती केस की जिम्मेदारी PTI हुकूमत पर डालते हुए मुस्ताफी होने का मुतालबा कर दिया। कहते हैं कि जैसे इमरान खान अनाड़ी थे वैसे ही उस्मान बुज़दार हैं। CCPO को भी तब्दील किया जाए। पंजाब का सूबा जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, वो सिर्फ इमरान अहमद नियाजी की हट दर्मी, जिद और अना का निशाना बन चुका है। किसी स्कूल के अंदर PT मास्टर नहीं बदला जाता। इस तरह किसी सरकारी दफ्तर में नायब कासिद को नहीं तब्दील किया जाता, जैसे कि सूबे के बड़े इंतजामी ओहदों पर फाइज अफसरों को सुबह शाम तब्दील किया जाता है। पंजाब के ऊपर उस्मान बुज़दार साहब की हुकूमत इमरान अहमद नियाजी साहब ने मुसल्लत की है। हमें किसी से कोई इख्तलाफ नहीं है। उस्मान बुज़दार साहब नहायत ही अच्छे इंसान होंगे, लेकिन पंजाब जैसे सूबे को चलाने के लिए जो इंतजामी सलाहियत दरकार है, उनके पास भी वही इंतजामी सलाहियत थी। कहते हैं कि कोई तहसील के नाज़िम वाज़िम रहे हैं क्या, कोई थोड़ा बहुत रहा, लेकिन इमरान साहब तो कुछ भी नहीं रहे।
تو جیسے اناڑی عمران خان تھے ویسی ہی اناڑی ٹیم وہ یہاں پر لائے ہیں، اور اس کا نتیجہ آپ دیکھ لیجئے، نہ لوگوں کی جان محفوظ، نہ لوگوں کا مال محفوظ، نہ لوگوں کی عزت محفوظ۔ مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف کہتے ہیں کہ حکومت کو یہی سمجھ نہیں آ رہی کہ کون سا پولیس آفیسر پنجاب کو ٹھیک طریقے سے چلائے گا۔ چوروں ڈاکوؤں کو حکومتی سرپرستی حاصل ہونے کا دعویٰ دھر دیا گیا۔ اس حکومت کے ہوتے ہوئے حالات بہتر بالکل نہیں ہو سکتے۔ اس ملک کو جو ہے وہ چند افراد کی ملکیت نہ سمجھیں، ان کی بیٹیوں کی، چاہے وہ 5 سال کی ہو، چاہے یہ خاتون ہو جس کے ساتھ آج سے 3 روز قبل واقعہ ہوا ہے، ان کی عزتوں کے محافظ بنے ہم لوگ جن کو آپ لوگ ووٹ دیتے ہیں۔ ہمارا یہ فرض ہے، آپ لوگوں نے جو ہمیں عزت بخشی ہوئی ہے، ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم پاکستان کے عوام کی جان و مال اور عزت کی جو ہے حفاظت کریں، ہمارا یہ فرض ہے۔ یہ جو ایگزیکٹو ہے جس کا پولیس جو ہے حصہ ہے، انتظامیہ جو ہے قانون کے تحت جو ایگزیکٹو ہے، آئین کے تحت جو ہے، اس کے افراد کو اس قسم کے بیان دینے کی سخت سے سخت جو ہے اس کی جو ہے کوشش ہونی چاہیے۔ یہ کون لوگ ہیں جو ماؤں بیٹیوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے اور اس کا مذاق اڑاتے ہیں، اس کے لیے جواز پیش کرتے ہیں کہ اس کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اس کے قصور ہے؟ پنجاب میں درندگی کے واقعات بڑھنے لگے۔ راجن پور اور بورے والا میں بھی بچوں کو درندوں نے نوچ ڈالا۔ والدین نے ملزمان کو گرفتار کر کے کیفر کردار تک پہنچانے کا مطالبہ کیا ہے۔ میں بچے ہوں یا خواتین غیر محفوظ ہونے لگی، زیادتی کے واقعات میں اضافہ ہونے لگا۔ زیادتی کے 3 اور واقعات نے حکام کی کارکردگی پر سوالات کھڑے کر دیے۔ راجن پور میں 2 بچوں کو اسلحہ کے زور پر نشانہ بنایا گیا۔ زیادتی کے بعد بچوں کے شور پر ایک ملزم کو لواحقین نے پکڑ لیا۔ پولیس اطلاع ملتے ہی پہنچی اور کارروائی کا آغاز کیا۔ واقعہ تھانہ کوٹ مٹھن کی حدود میں پیش آیا۔ دوسری جانب بورے والا کے نوائی گاؤں میں 10 سال کے بچے کو درندہ صفت شخص نے اپنی ہوس کا نشانہ بنایا۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر تھانہ صدر پولیس نے موقع پر پہنچ کر ملزم کو گرفتار کر لیا۔ بچے کا میڈیکل کروا کے ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ امن دشمنوں کے خلاف سیکیورٹی فورسز نے کارروائی کرتے ہوئے اہم کامیابی حاصل کر لی۔ دہشت گردوں کا سرغنہ احسان اللہ سنترے 3 ساتھیوں سمیت مارا گیا۔ ہلاک دہشت گرد افراد پاکستان پر حالیہ حملوں میں ملوث تھے۔ دشمنوں کے خلاف سیکیورٹی فورسز کی تاوڑ توڑ کارروائیاں جاری ہیں۔ شمالی وزیرستان میں وطن کے محافظوں نے کارروائی کے دوران بڑی کامیابی حاصل کر لی۔ ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے گھڑیوں میں خفیہ اطلاعات پر آپریشن کرتے ہوئے ہائی ویلیو ٹارگٹ دہشت گرد ہلاک کر دیا۔ DG ISPR میجر جنرل افتخار بابر کا کہنا ہے کہ کارروائی کے دوران ہلاک ہونے والا دہشت گرد احسان سنترے بہت ہی دہشت گردانہ کارروائیوں کا ماسٹر مائنڈ تھا۔ DG ISPR کا کہنا تھا کہ دہشت گرد کمانڈر لیفٹیننٹ ناصر شہید اور کیپٹن سبی شہید پر حملوں کی پلاننگ اور کارروائی میں براہ راست ملوث تھا۔ دہشت گرد کمانڈر احسان اللہ سنترے علاقہ مکینوں کی ٹارگٹ کلنگ، اغوا برائے تاوان اور بھتہ خوری کی متعدد وارداتوں میں CTD پولیس کو بھی مطلوب تھا۔ کچھ روز قبل شمالی وزیرستان میں بارودی سرنگ دھماکے میں لیفٹیننٹ ناصر شہید ہوئے تھے۔ بھارتی فوج نے رق سیکٹر پر بلا اشتعال فائرنگ کی جس سے 11 سالہ بچی شہید اور 4 افراد زخمی ہوئے۔ پاک فوج نے بھارت کو مؤثر اور بھرپور جواب دیتے ہوئے بھارتی چوکیوں کو نشانہ بنایا۔ بھارتی جارحیت پر پاکستان نے شدید احتجاج بھی کیا۔ جنگی جنون میں مبتلا بھارت خطے کے امن کو تباہ کرنے پر تل گیا۔ بھارتی فوج کی شہری آبادی پر بلا اشتعال گولہ باری اور فائرنگ کا سلسلہ نہ رک سکا۔ ISPR کے مطابق بھارتی فورسز نے ایک بار پھر سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی کی اور ہٹ درمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے LOC کی شہری آبادی کو بھاری ہتھیاروں سے نشانہ بنایا۔ ISPR کے مطابق بھارتی فوج نے LOC کے تتا پانی اور رق چکری سیکٹر میں فائرنگ کی جس سے 11 سال کی بچی شہید، 75 سال کی خاتون اور 2 لڑکوں سمیت 4 شہری شدید زخمی ہوئے۔ ISPR کا کہنا ہے کہ پاک فوج نے بھرپور جوابی کارروائی کرتے ہوئے فائرنگ کرنے والی بھارتی چوکیوں کو نشانہ بنایا۔ دوسری جانب پاکستان نے لائن آف کنٹرول پر بھارتی اشتعال انگیزی پر ایک بار پھر بھارتی ناظم الامور کو دفتر خارجہ طلب کر کے شدید احتجاج کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ بھارتی فورسز نے 11 اور 12 ستمبر کی درمیانی رات فائرنگ کی تھی۔ بھارتی فائرنگ سے بچی شہید، 4 افراد زخمی ہوئے۔ بھارت جان بوجھ کر شہری آبادی کو نشانہ بنا رہا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا مزید کہنا تھا کہ رواں سال بھارت نے 2250 بار سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی کی۔ بھارتی فائرنگ سے 18 شہری شہید، 175 زخمی ہوئے۔ بھارت سیز فائر معاہدے کی پاسداری کرے۔
مذہبی اسکالر علامہ ضمیر اختر نقوی کو آہوں اور سسکیوں میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ وہ کراچی میں دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے۔ مرحوم کی عمر 76 برس تھی۔ نماز جنازہ انچولی امام بارگاہ شہدائے کربلا میں ادا کی گئی۔ علامہ ضمیر اختر نقوی کو گزشتہ شب طبیعت خراب ہونے پر کراچی کے نجی اسپتال لے جایا گیا تھا، جہاں علاج کے دوران ہی انہیں دل کا دورہ پڑا اور حرکت قلب بند ہو جانے کے سبب خالق حقیقی سے جا ملے۔ مرحوم کی نماز جنازہ انچولی امام بارگاہ میں ادا کی گئی، جس میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد مرحوم کو وادی حسین قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ مذہبی اسکالر علامہ ضمیر اختر نقوی 1944 میں بھارت کے شہر لکھنؤ میں پیدا ہوئے۔ پاکستان بننے کے بعد 1967 میں کراچی منتقل ہو گئے۔ علامہ ضمیر اختر نقوی خطیب کے ساتھ ساتھ شاعر بھی تھے۔ آپ 40 سے زائد کتابوں کے مصنف تھے۔ تحقیق و تحریر، مرثیہ نگاری، شاعری کے دیگر اصناف سمیت اردو ادب پر عبور رکھتے تھے۔ تاریخ پر ان کی گہری نظر تھی، اس لیے دینی محافل میں انہیں خصوصی طور پر مدعو کیا جاتا تھا۔ علامہ ضمیر اختر نقوی نے شہزادہ قاسم ابن حسن علیہ السلام پر 2 جلدوں پر مشتمل سوانح تحریر کی۔ ان کی تصنیف معراج خطابت 5 جلدوں پر مشتمل ہے۔ علامہ ضمیر اختر نقوی کے انتقال پر گورنر سندھ عمران اسماعیل سمیت دیگر نے اظہار افسوس کرتے ہوئے مرحوم کی مغفرت اور درجات کی بلندی کے لیے دعا کی ہے۔ چند ماہ کے دوران 6 جید اور نامور عالم دین اس دار فانی سے دار بقا کی جانب کوچ کر چکے ہیں۔ ان تمام علماء نے اپنی اپنی بساط، علمی طاقت اور سوچ و فکر کے ذریعے مسلمانوں کی فلاح و بہبود، انسانیت کی خدمت اور دین اسلام کی بقا کے لیے بھرپور کام کیا، جو رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا۔ نقوی 40 سے زائد کتابوں کے مصنف تھے۔ تحقیق و تحریر، مرثیہ نگاری، شاعری کی دیگر اصناف سمیت اردو ادب پر عبور رکھتے تھے۔ تاریخ پر ان کی گہری نظر تھی۔ ضمیر عباس نقوی 14 جون 2020 کو وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں چند روز علیل رہنے کے بعد انتقال کر گئے۔ جنہوں نے پہچانا انہوں نے دونوں کو پہچانا، جو ایک کو بھی پہچانے گا وہ دونوں کو پہچان جائے گا، اور جس کو ایک کے معاملے میں غلطی ہوگی اس کو دونوں کے معاملے میں غلطی ہوگی۔ چنانچہ جس نے پہچانا ان کی کیفیت یہ تھی کہ ان سے کہا گیا کہ یہ قول خدا ہے، انہوں نے کہا جی قبول۔ علامہ منتظر عباس اسلام آباد کے سیکٹر I-8 میں رہائش پذیر تھے۔ مرحوم کو تاریخ پر مکمل عبور حاصل تھا۔ عالم دین اور پروفیسر سید اعجاز حسین نقوی ڈسکا میں حرکت قلب بند ہونے کے باعث انتقال کر گئے۔ آپ 40 سال گورنمنٹ مرے کالج سیالکوٹ میں اردو، عربی اور مسلم سائیکالوجی کے مضامین کی درس و تدریس سے منسلک رہے۔ اس دوران افریقہ، کینیڈا اور یورپ سمیت دیگر کئی عرب ممالک میں دین حق کی تبلیغ دیتے رہے۔ کئی کتابوں کے مصنف بھی رہے۔ ان کی مشہور کتابوں میں بیعت رضوان، سیرت امیر المومنین علیہ السلام اور سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شامل ہے۔ پروفیسر اعجاز حسین نقوی نے ہمیشہ مذہبی رواداری، بھائی چارے اور امن کو فروغ دیا۔ پاکستان کے نامور عالم دین اور جامعہ بنوریہ عالمیہ کراچی کے مفتی محمد نعیم 21 جون 2020 کو انتقال کر گئے۔ ان کی عمر 62 برس تھی اور وہ گزشتہ کچھ عرصے سے عارضہ قلب میں مبتلا تھے۔ مفتی نعیم کے آباء و اجداد کا تعلق پارسی مذہب سے تھا، جو بھارتی گجرات کے علاقے سورت میں آباد تھے۔ مفتی نعیم کے دادا نے اسلام قبول کیا اور اس وقت ان کے والد قاری عبدالحلیم کی عمر 4 برس تھی۔ قاری عبدالحلیم تقسیم ہند سے قبل ہی پاکستان آ گئے تھے۔ معروف عالم دین سید عباس موسوی انتقال کر گئے۔ عباس موسوی جامعہ کوثر اسلام آباد کے پرنسپل علامہ شیخ محسن نجفی کے داماد تھے۔ ان کو ان کے آبائی علاقے سکردو میں سپرد خاک کیا گیا۔ تمام مسالک کے درمیان امانگی اور اتحاد بین المسلمین کی علامت علامہ طالب جوری 22 جون 2020 کو کراچی میں انتقال کر گئے۔ آپ کچھ دنوں سے علیل اور اسپتال میں زیر علاج تھے۔ مفسر قرآن، شاعر، تاریخ دان اور فلسفی علامہ طالب جوری تمام مکاتب فکر کے علماء میں یکساں مقبولیت اور مستند شخصیت تھے۔ آپ نے ساری زندگی اتحاد امت پر زور دیا اور کبھی کوئی لڑائی جھگڑے اور تفرقے کا سبب بننے والا کوئی بیان دیا نہ ہی بات کی۔ آپ نے 60 سال تک ممبر سے درس قرآن، شان اہل بیت اور واقعہ کربلا اور فلسفہ کربلا بیان کیا۔ آپ کی پی ٹی وی پر شام غریبہ اور نشتر پار کراچی کی مجالس رہتی دنیا تک یاد رکھی اور سنی جاتی رہیں گی۔ مزید خبریں ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہے گا۔ کراچی کے علاقے لیاری کے علاقے کوئلہ گودام کے قریب 2 منزلہ عمارت گرنے سے 2 افراد جاں بحق اور 12 زخمی ہو گئے۔ شہر قائد میں ایک اور عمارت گر گئی۔ لیاری کے علاقے کوئلہ گودام کے قریب زیر تعمیر 2 منزلہ عمارت
अचानक गिर गई। हादसे के मकाम पर इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। रेस्क्यू वर्कर्स मलबे तले दबे अफराद को निकालने की कोशिशों में मसरूफ हैं। वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस और रेंजर्स की नफरी भी हादसे के मकाम पर पहुंच गई। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। कराची में 4 रोज के अंदर ये रिहायशी इमारत गिरने का दूसरा वाक़या है। इलाका मकीनों के मुताबिक गिरने वाली इमारत से मुत्तसल एक इमारत तामीर की जा रही थी, जिसके लिए शाव चलने की वजह से गिरने वाली इमारत की बुनियादें मखदूश हो गयी। इमारत गिरने के बाद इससे मुत्तसिल इमारतें भी मखदूश हो गई हैं और उनके भी मुनहदम होने का खदशा है। इन इमारतों को लकड़ियों के जरिए सहारा दिया जा रहा है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं कि बल्दियाती इंतखाबात हल्का बंदियों के बाद होंगे। मर्दमशुमारी के बाद हल्का बंदियां होंगी। मर्दमशुमारी की मंजूरी CCI देगी। डिलिमिटेशन होनी है पहले, और डिलिमिटेशन होने से पहले जो सेंसस है उसको CCI ने अप्रूव करना है, इसलिए कि कानून में है कि जो लेटेस्ट सेंसस है उसके तहत डिलिमिटेशन होगी, यानी जो हल्का बंदियाँ होंगी। इस वक्त जो नोटिफाइड सेंसस है अप्रूव वो 1998 का है। अब 1998 के सेंसस पे तो इंतखाबात हो नहीं सकते। जो 2018 के जनरल इलेक्शन हुए थे उसमें वन टाइम वेवर, यानी एक बार सिर्फ आइन में इजाज़त दी थी कि 2018 के इलेक्शन के लिए वो 2017 वाला जो मर्दमशुमारी थी उसको अपनाया जाए। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल कहते हैं नैब सार्क ममालिक के लिए रोल मॉडल की हैसियत रखता है। नैब ने चीन के साथ CPEC के मंसूबों के तनाजुर में मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत किए हैं। अपने एक बयान में चेयरमैन नैब का कहना था कि नैब की कारकर्दगी को मजीद बेहतर बनाने के लिए ऑपरेशन, प्रोसिक्यूशन, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, ट्रेनिंग, रिसर्च, आगाही और तदारुक के शोबों को फाल बनाया गया है। नैब को 2019 में 53,643 शिकायत मौसूल हुई, जिनमें से 42,760 को निपटा दिया। शिकायत में इजाफे से नैब पर अवाम के एतमाद का इजहार होता है। उन्होंने कहा कि नैब ने अपने कयाम से लेकर अब तक 466 अरब रुपए से जायद कौमी खजाने में जमा कराए। तर्जुमान बलोचिस्तान हुकूमत लियाकत शाहवानी ने कहा है कि गवादर CPEC का दिल है। CPEC के मगरबी रूट की तकमील से पसमानदा इलाकों में तरक्की आएगी। सूबे में दोबारा कोरोना केसेस बढ़ना शुरू हो गए हैं। CPEC का जो वेस्टर्न कॉरिडोर है, आपको याद होगा बड़ा पॉलिटिकल इशू हुआ करता था प्रीवियस गवर्नमेंट में, और प्रीवियस प्राइम मिनिस्टर जो है वो इस बात पे आमादा होने को तैयार ही नहीं थे कि कोई वेस्टर्न कॉरिडोर भी होगा। वो ईस्टर्न कॉरिडोर जो अपना माइंड बना के उन्होंने उसको प्लान किया था, उसी के तहत वो स्कीमात ले जा रहे थे, और बलूचिस्तान का KP का जो वेस्टर्न कॉरिडोर का मुतालबा था उसको यकसर नजरअंदाज किया जा रहा था। लेकिन मौजूदा गवर्नमेंट ने, प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसको कंसीड किया है, इन प्रिंसिपल कंसीड किया है, और वेस्टर्न कॉरिडोर के जो प्रोजेक्ट्स हैं CPEC के, उन पे भी तेजी से काम का आगाज हो चुका है। नैब ने एक साल के दौरान 137 अरब रुपए से ज्यादा रकम रिकवर की। सबसे ज्यादा रिकवरी नैब रावलपिंडी ने की। रिपोर्ट कर रहे हैं असलम खोकर। एहतसाब ब्यूरो करप्शन के खिलाफ सरगर्म। एक साल में 137 अरब रुपए की लूटी गई रकम निकलवा ली। रिपोर्ट के मुताबिक नैब रावलपिंडी ने सबसे ज्यादा 91 अरब रुपए की रिकवरी की। जाली अकाउंट स्कैंडल में नैब रावलपिंडी ने 23 अरब रुपए बरामद किए। 3G 4G लाइसेंसेस, हाउसिंग फ्रॉड में भी नैब रावलपिंडी ने भारी रकूम बरामद की। नैब कराची ने 3 करोड़ 30 लाख से जायद, नैब सक्खर ने 9 अरब 40 करोड़ रुपए से ज्यादा की रकम बरामद की। करप्ट अनासर से रकम प्ली बारगेन और रजाकाराना वापसी की मद में रिकवर की गई। सरकारी खजाने से लूटी गई रकम वफाकी और सूबाई हुकूमतों को लुटाई जा चुकी है। हाउसिंग फ्रॉड में बरामद की गई रकम मुतासरीन में वापस तकसीम की जा रही है। चेयरमैन नैब का कहना है करप्शन को जड़ से खत्म करने के लिए पुरअज़्म है। मोहम्मद असलम खोकर, सच न्यूज, इस्लामाबाद। जमीयत उलमा इस्लाम वे के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान हुक्मरान इत्तेहाद में शामिल मुस्लिम इकाफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन की इयादत के लिए उनकी रिहाइशगाह पहुंचे। चौधरी शुजात हुसैन की रिहाइशगाह पर सहाफी ने मौलाना फजलुर रहमान से सवाल किया कि मौलाना साहब, क्या ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस और आपकी नई तहरीक नतीजा खेज साबित होगी? JUI सरबराह ने APC पर बात करने से गुरेज किया और कहा कि मैं चौधरी शुजात की इयादत के लिए आया हूं। उन्होंने चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात करके उनकी इयादत की। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि कोरोना खत्म होते ही मरी में सियाहों के साथ तशद्दुद के वाकयात का आगाज हो गया। मलका कोसार के दरबारी सियाहों की पुरतशद्दुद मेहमान नवाजी करने लगे। मामूली तल्ख कलामी पर फैसलाबाद से आई फैमिली पर होटल इंतजामिया का तशद्दुद। वीडियो वायरल होने पर वजीर आला का नोटिस, 10 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। बड़ी एक्सप्रेस वे पर खातून को नामुनासिब इशारे करने पर 5 मोटरसाइकिल सवार नौजवान भी धर लिए गए।
मलका कोहसार के मौसम का इतबार नहीं और लोग वफादार नहीं। मरी में स्याहों की आमद के साथ ही बदतमीजी और तशद्दुद की नई लहर का आगाज हो गया। मलका कोहसार के हुस्न का नजारा करने के लिए आने वालों के लिए वादी के रिहायशी फिरौन बन गए। एक्सप्रेस वे किनारे वाक़े रेस्टोरेंट के अमले का फैसलाबाद से आई स्याह फैमिली पर तशद्दुद। अली तुकीर नामी स्याह का कहना था कि मामूली तल्ख कलामी पर होटल के अमले ने उस पर और साथ आई खवातीन पर तशद्दुद किया। पुलिस को शिकायत करने पर मरी पुलिस ने हदूद का बहाना बनाकर दरखास्त लेने से इनकार कर दिया था, लेकिन वजीर आला पंजाब की जानिब से सख्त नोटिस लेने और कार्रवाई का हुक्म मिलने के बाद एक शख्स को नामजद और 10 नामालूम मुल्जिमान के खिलाफ FIR दर्ज की गई। दूसरी तरफ मरी एक्सप्रेस वे पर खातून की शिकायत पर मोटरवे पुलिस ने 5 मोटरसाइकिल सवार नौजवानों को धर लिया। पुलिस जराये के मुताबिक ये नौजवान मोटरसाइकिलों पर लाहौर से मरी सैर के लिए आए हैं और दौरान सफर पास से गुजरने वाली गाड़ियों में खवातीन को नामुनासिब इशारे कर रहे थे। हेल्पलाइन पर शिकायत मसूल होने पर मोटरवे पुलिस ने ताक़ब करके जफर मोड़ के करीब 5 नौजवानों को रोक कर मुतलका पुलिस के हवाले कर दिया। बेनजीर अस्पताल रावलपिंडी के अमले का शर्मनाक कारनामा, हवेलियां से इलाज के लिए लाया गया बच्चा मुर्दा करार देकर डिस्चार्ज कर दिया। खून में लथपथ लाश वालिदैन के हवाले करते हुए डॉक्टर्स ने कहा कि बच्चे को जल्द अज जल्द दफना दिया जाए क्योंकि मजीद खून बह जाने का खदशा है। शिकायत करने पर बच्चा वापस कर दिया गया। कोयटा के नवाही इलाके लेटरी गेट के करीब एक और कमसिन बच्चा दरिंदगी की भेंट चढ़ गया। पुलिस हुकाम ने बताया है कि घरेलू मुलाजमा ने 4 साल अहमद को गला घोट कर कत्ल किया है। बच्चे के वालिदैन की जानिब से कोयटा जिना टाउन पुलिस को दी गई इतलाई रिपोर्ट में कहा गया कि उज़मा नामी घरेलू मुलाजमा घर से जेवरात चोरी कर रही थी। इस दौरान बच्चे ने उसे देख लिया और वारदात के बाद मुल्जिमा मौके से फरार हो गई, जिसकी गिरफ्तारी के लिए कार्रवाई जारी है। फारियों में नामालूम अफराद की फायरिंग से मजहबी शख्सियत मलिक अलमदार हुसैन जाबाहक हो गए। मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के जिला सेक्रेटरी जनरल कमर अब्बास के भाई मलिक अलमदार अब्बास को नामालूम अफराद ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। मकतूल जिला मंडी भाउद्दीन के कस्बा हेला में 25 मुहर्रम उल हराम के कदीमी जुलूस शबी जुलजना और मजलिस अज़ा के लाइसेंसदार थे। मकतूल अलमदार अब्बास अल सुबह अजान फज्र देने घर से मस्जिद की तरफ निकले कि रास्ते में घाट लगाए मुसल्ला अफराद ने इन पर फायरिंग की, जिससे वो मौके पर ही जान बहक हो गए। दुनिया भर में कोरोना के वार कमजोर पड़ने लगे। 1 जनवरी से सऊदी एयरपोर्ट्स पर बंदरगाहें और सरहदी चौकियां खोल दी जाएंगी। सऊदी शहरी बैरून मुमलिकत जा सकेंगे और सऊदी वजारत दाखिला एग्जिट री एंट्री वीजे पर मौजूद गैर मुल्कियों को सऊदी अरब वापस आने की इजाजत होगी। इकामे या वीजे वाले गैर मुल्कियों को भी सऊदी अरब आने की इजाजत होगी। एक ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं न्यूज हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच न्यूज।